रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जो भी मेरा भाई मेरी बहन मेरी इस वीडियो को देखे, अल्लाह पाक इमाम सजाद इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सदके उसकी तमाम परेशानियां दूर फरमाए और उसकी सारी फैमिली को सदा शाद व आबाद फरमाए। मेरा करीम रब जो मेरे रब के इश्क में गुम हो जाता है, जो अल्लाह और अल्लाह के हबीब के इश्क में अपनी ज़िंदगी वक़ूफ़ कर देता है, उसको कभी लावारिस नहीं समझना चाहिए, वो वारिस वाला है। एक शख्स था, वो अपनी एक औरत थी जो उससे वो मोहब्बत करता था, उसके साथ खड़े होकर बातें कर रहा था, तो एक अल्लाह का वली वहां से गुजरा। वो बुजुर्ग जैसे गुजरा तो वहां पर कीचड़ थी, तो उसका पैर जैसे बुजुर्ग का कीचड़ में लगा तो वहां से जो है वो कीचड़ उठी और उस औरत को, वो जो उसके साथ खड़ी थी, उसको लग गई। जैसे वो कीचड़ उसको लग गई तो उस औरत का जो वो मर्द था खड़ा हुआ, उसने इस बुजुर्ग को कहा कि तूने देख के नहीं चलता है, तूने मेरे ये प्यारा है मुझे, मैं इससे मोहब्बत करता हूं और तूने इसे कीचड़ लगाई। तो बुजुर्ग ने कहा मैंने तो देखा भी नहीं, मैं अपने रास्ते से जा रहा था। तो उसने खींच के बुजुर्ग को एक तमाचा मारा। बुजुर्ग ने कुछ भी नहीं कहा, आगे चला गया। जैसे आगे चला गया तो वो जो बंदा जिसने चमाटा मारा, बुजुर्ग को थप्पड़ मारा, वो सीढ़ी पर चढ़ा, वहां से फिसला, गिरा, उधर ही उसकी गर्दन टूट गई, मर गया। अब लोग उस दरवेश के पास भागकर पहुंचे कि तूने इसको बदवा दी, 1 मिनट भी नहीं गुजरा, तेरी बदवा लग गई, इसका गर्दन ही टूट गया, मर गया। बुजुर्ग ने कहा मैंने तो इससे कुछ भी नहीं कहा, इसने मुझे बिला वजह थप्पड़ मारा, मैं चुप करके चला गया। तो उन्होंने कहा नहीं, तुमने इसको बद्दुआ दी है। तो बुजुर्ग ने कहा अच्छा, अगर ये बात है तो सुनो, अगर मैं जा रहा था, मेरा पैर कीचड़ पर लगा, वो कीचड़ उड़ा उसके यार पर लगा, तो उसको इतनी जो है, उसने जो है गुस्सा किया और मुझे थप्पड़ मारी। तो जब इसने मुझे थप्पड़ मारी तो वो मेरा यार कैसे बर्दाश्त करता? मैं कोई लावारिस था? अल्लाह अकबर। तो अल्लाह वालों को, दरवेशों को जो सताता है उसको दुनिया में ही सजा मिलती है। ऐसे न समझे कि उसको बस सिर्फ आखिरत में मिलेगी, आखिरत की सजा तो और है, दुनिया में भी उसको सजा मिलती है। जो किसी अल्लाह वाले को या किसी भी इंसान को बिला वजह तकलीफ देता है, सताता है। हजरत फुज़ैल बिन अयाज रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि हम मस्जिद में बैठे थे तो एक वहां पर दरवेश आ गया। दरवेश ने कहा मुझे खाना खिलाओ, मुझे बहुत भूख लगी है, मैं दूर का मुसाफिर हूं। तो किसी ने उसको खाना नहीं खिलाया। वो दरवेश जो था वो मस्जिद में फौत हो गया।
اب جب فوت ہو گیا تو مسجد کا جو پیش امام تھا اس نے اعلان کیا کہ سب لوگ تھوڑے تھوڑے پیسے جمع کر کے دیں تو اس کا کفن دفن کا بندوبست کریں. تو سب نے پھر اس میں چندہ کیا، اس کے لیے کفن دفن کیا، اس کو دفنا دیا. اس کو جب دفنا دیا دوسری نماز کے لیے پیش امام جیسے ہی مسجد میں پہنچا تو اس نے چیخیں اس کی نکل گئی. لوگ آئے، انہوں نے پوچھا کیا بات ہے؟ اس نے کہا میں جیسے مسجد میں آیا تو یہ کفن مسجد میں ہی پڑا ہوا ہے اور مجھے آواز آئی غیبی کہ تم لوگوں نے میرے پیارے بندے کو کھانا نہیں کھلایا، اب مر گیا ہے تو تم جو اس کو چندہ کر کے اس کا کفن کیا ہے، نہیں چاہیے تمہارا یہ کفن بھی، میں اس کو جنت کا لباس دوں گا. اللہ اکبر. تو وقت جو ہے نا، یہ وقت زندگی کا یہ جب کانٹا ہے نا گھڑیال میں، آپ غور سے دیکھیں گے، غور کریں گے، 1 منٹ اس کو غور سے دیکھیں گے تو یہ کانٹا ہے نا ایک بار یوں ہوتا ہے نا. اب 1 منٹ جب غور سے دیکھیں گے تو آپ کو احساس ہوگا کہ یہ وقت جو یوں ایک بار یہ گزر گیا یہ کبھی بھی واپس نہیں آئے گا، کبھی بھی واپس نہیں آئے گا. یہ جو وقت گزر رہا ہے اسے نہ سمجھے کہ ہماری زندگی بڑھ رہی ہے، نہیں، ہماری زندگی کم ہو رہی ہے. یہ تو دنیا ایک سرائے ہے، ایک مسافر خانہ ہے. یہ ہم سب مسافر ہیں یہاں پر، کوئی آج گیا کوئی کل گیا، سب لوگ چلے جائیں گے اس دنیا سے. پر دنیا میں کبھی ایسا نہ کریں کہ آپ کسی کا دل دکھائیں، یا کبھی کوئی آپ کے لیے انسان کوئی آپ سے کوئی ہمدردی مدد مانگے اور تم سے وہ وقت چلا جائے اور تم اس کی کوئی خدا کارن اللہ کے واسطے مدد نہ کرو. یہ تم سے اگر وقت چلا گیا، کیونکہ وہ بندے خوش نصیب ہیں جس کے پاس اللہ پاک کوئی ایسا غریب بھیج دے، کوئی ایسا مجبور بھیج دے جو اسے کہے کہ میری مدد کر، مجھے کھانا کھلا، مجھے کپڑے لے کر دے. تو اس کو لے کر دیں، اس کو لے کر دیں، اس کھانا کہے اس کو کھانا کھلائیں، پھر رب کا شکریہ ادا کریں کہ یا اللہ تو نے مجھ پر احسان کیا کہ تو نے مجھے دینے والا بنایا. اللہ پاک مجھے آپ کو، ہر میرے بھائی میری بہن کو ساری زندگی مرتے دم تک درود پاک پڑھنا نصیب فرمائے. ہم ساری سندھ میں گھر گھر میں لاکھ درود پاک پڑھواتے ہیں. ہر مسلمان کے گھر، شیعہ سنی کے گھر، اولیاء اللہ کے مزارات پر ہم نے کروڑوں اربوں سے بھی زیادہ درود پاک زندگی میں پڑھ کر کریم آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں پیش کر چکے ہیں. درود پاک پڑھتے میں نے بہت راز دیکھے ہیں. اللہ پاک میرے وطن پاکستان میں، سعودی، ایران، عراق، شام میں، مصر، فلسطین میں، جہاں بھی مسلمان مومن رہتے ہیں، ہندوستان میں مسلمان رہتے ہیں، ہر مومن کو اللہ یہ انعام دے کہ اپنے گھر میں وہ لاکھ درود پاک پڑھوائے. اللہ پاک علی اصغر، معصوم علی اصغر علیہ السلام کے صدقے میرے آقا کی ساری امت کو فرقہ وارت سے بچائے اور اللہ پاک یہ میری دعا قبول فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.